वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट लारेब सईद, लाहौर से इनका ताल्लुक है। आज हमारी मेहमान हैं और क्लिनिकल साइकोलॉजी और नफ्सियात और साइकियाट्री, इसमें क्या फ़र्क है, और हमारा ये जो प्रोफेशन है टेलीविज़न शो होस्टिंग का और अदाकारी का और इन्फ्लुएंसर्स का, ये आम आदमी की ज़िंदगी में उसकी नफ्सियात पे क्या मनफी मुस्बत असरात मरतब कर रहे होते हैं, इस पर आज हम बात करेंगे। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? ठीक है, अच्छा, सबसे पहले तो हमें इस प्रोफेशन का बताएं कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट और साइकियाट्रिस्ट, इसमें फ़र्क क्या होता है? और क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट को कोई सोशल साइकोलॉजिस्ट भी होता है क्या? क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट और साइकियाट्रिस्ट में सबसे बड़ा फ़र्क तो आपकी पढ़ाई में ही आ जाता है कि जो साइकियाट्रिस्ट हैं वो पहले 5 साल का MBBS करते हैं, जो मेडिसिन की डिग्री होती है। उसके बाद वो 2 साल का MCPS या 4 साल का FCPS, इनमें से कोई भी स्पेशलाइजेशन वो ऑप्ट कर सकते हैं। जो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट है ऑन द अदर हैंड, वो आम जो हमारा BS ऑनर्स होता है डिफरेंट सब्जेक्ट्स में, सोशल साइंसेज में, वो साइकोलॉजी में, अप्लाइड साइकोलॉजी में, किसी भी साइकोलॉजी की फील्ड में BS करते हैं। उसके बाद 2 साल का MS क्लिनिकल साइकोलॉजी करते हैं। अच्छा, और लेकिन इसमें एक दूसरा ऑप्शन अवेलेबल है, अगर कोई 2 साल का MS नहीं करना चाहता तो 1 साल का ADCP या एडवांस डिप्लोमा इन क्लिनिकल साइकोलॉजी भी कर सकता है। यानी काफ़ी ज़्यादा पढ़ना पड़ता है। बिल्कुल, मेरा तो ख्याल था बस बैठ के लोगों की बातें सुननी होती हैं और कहना होता है ऐसे जो अच्छा लिसनर है वो अच्छा, ये एक आम तासुर है। इज दिस ट्रू? लिसनिंग इज़ अ ह्यूज पार्ट ऑफ साइकोथेरेपी। अच्छा लिसनर होना पड़ता है, लेकिन वो हमें हमारी ट्रेनिंग के दौरान सिखा भी दिया जाता है बहुत हद तक। अगर कोई बंदा नेचुरली अच्छा लिसनर नहीं भी है तो दे कैन लर्न टू बी अ गुड लिसनर। वैसे मैं तो नहीं अच्छा माहिर नफ्सियात बन सकता, मेरा तो पेशेंट आगे बैठे, मैं तो खुद ही बातें करता रहूंगा उसके साथ, है ना? लेकिन वो आप उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा रिलेटेबल हो रहे हैं। पेशेंट, वो क्लाइंट, हम पेशेंट नहीं बोलते, हाँ, क्लाइंट जो है वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होगा आपके साथ ओपन अप करने में ना, बिकॉज़ यू आर वेरी रिलेटेबल। यस, 1 घंटे के सेशन में 55 मिनट तौसीक हैदर बोला और 5 मिनट जो है क्लाइंट बोला। नहीं, इतना भी नहीं, लेकिन इट मेक्स यू रिलेटेबल। इसके साथ साथ एक और जो बहुत बड़ा डिफरेंस है वो ये है कि साइकियाट्रिस्ट मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर सकता है, ओके, साइकोलॉजिस्ट मेडिसिन प्रिस्क्राइब नहीं कर सकता। अच्छा, रियली? जी, ओके, तो फिर आप लोग थेरेपी कैसे करते हैं? मतलब आप दवाई नहीं दे सकते? नहीं। तो आप कैसे, मसलन मेरा अगर इलाज करना है जो कि नामुमकिन है? वो तो जो भी इशू है उस पर डिपेंड करते हैं। हमारे पास डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ थेरेपी होती हैं, जैसे बिहेवियरल थेरेपीज़ भी होती हैं जिसमें आप सिर्फ जो ज़ाहिरी बिहेवियर्स नज़र आ रहे हैं उन पे फोकस कर रहे होते हो। फिर आपके पास साइको एनालिटिकल थेरेपीज़ भी होती हैं जिसमें आप अनकॉन्शियस में जो कुछ चल रहा है उसको भी बाहर निकालते हैं और फिर उस हिसाब से उस जो भी इश्यूज़ हैं वो रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यानी एक नफ्सियात की बुनियाद में जो मसाइल हैं उनको जाके बिल्कुल ग्रास रूट, मतलब रूट्स पे जाके उसको ठीक किया जाए। बिल्कुल, इंटरेस्टिंग प्रोफेशन है आपका, है ना? जी जी। खुद भी इफेक्ट होता है इंसान? बहुत हद तक मुझे तो लगता है एटलीस्ट मेरी ज़िंदगी में पर्सनली बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट आया है। मैं बहुत इम्पल्सिव थी वाइल ग्रोइंग अप, लेकिन साइकोलॉजी पढ़ने के बाद एक बहुत आपके अंदर ठहराव और यू स्टार्ट टेकिंग लाइफ वेरी ईजी। आप बहुत ज़्यादा परेशान होना और वो होना बहुत इसमें कंट्रोल आ जाता है। अच्छा, मेरे ख्याल तो उलट होता होगा, क्योंकि दुनिया के मसाइल सुन के आप में एंग्जाइटी आ जाती होगी, इज़्तिराब आ जाता होगा, नहीं? नहीं, क्लाइंट के साथ या पेशेंट के साथ आपने इमोशनल लेवल पे इस तरीके से तो कनेक्ट होना नहीं है ना। यू हैव टू बी एम्फेटिक टुवर्ड्स देम, बट एट द सेम टाइम आपने एक सेल्फ और अदर की बाउंड्री भी तो मेंटेन रखनी है ना। लेकिन बड़ा मुश्किल काम है। बिल्कुल। मसलन मैं मिसाल दूं कि आपके सामने एक मियाँ बीवी आए हैं और उनके खुदा ना खास्ता उनके साथ कुछ मेडिकल प्रॉब्लम है कि उनका बच्चा सरवाइव नहीं करता। जी जी। और उनके 4 मिसकैरेजेस हो गए, तो ये एक नफ्सियाती एक मसले का शिकार हो गई वो औरत। आप उसका इलाज करते हुए ये कैसे मुमकिन है कि एक औरत की हैसियत से आप उस औरत के इस दुख से एम्पैथाइज ना करें? इसमें ये होता है कि अगर किसी भी, वैसे तो आइडियली एवरीवन शुड टेक सेशंस, चाहे वो साइकोलॉजिस्ट है नहीं है, किसी भी प्रोफेशन में है, लेकिन साइकोलॉजिस्ट के लिए ये और ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है बिकॉज दे देमसेल्व्स हैव टू बी साइकोलॉजिकली हेल्दी और मेंटली हेल्दी टू हेल्प अदर्स। उसमें ये होता है कि फिर साइकोलॉजिस्ट दूसरे साइकोलॉजिस्ट के पास जाके सेशंस ले सकते हैं। अच्छा, अपने लिए? जी। ये अच्छा तमाशा है भाई, है कि मैंने किसी का इलाज किया और मैं खुद बीमार हो गया हूँ और अब मैं एक और किसी और के पास इलाज के लिए, ऐसा होता है?
बीमार नहीं, लेकिन आई थिंक सबको ही ये तो ज़रूरत है एक, और आजकल की दुनिया में जहाँ पे हमारे पास वो सोशल बॉन्ड्स कम हो गए हैं और कैथारसिस करने की या बात करने की शायद और कोई जगह नहीं रही, तो वो आपको एक सेफ स्पेस भी मिल जाती है। हम सब फोनों में घुसे में, टीवी के आगे बैठे में, आपस में जो इंटरेक्ट करते थे एज अ फैमिली, जी वो अब नहीं होता। बिल्कुल। अच्छा, कुछ लारेब हमें बताइए उस हवाले से जो कि जहाँ से मेरी और आपकी मुलाकात हुई और आपकी वो जो ब्रेन थॉट मैंने सुनी कि जो टीवी पे लोग मॉर्निंग शोज करते हैं, ख़वातीन हजरात या एक्टर्स हैं, ये किस तरह से एक मनफी असर छोड़ रहे होते हैं अपनी पर्सनैलिटी की प्रोजेक्शन में नाज़र के ऊपर, व्यूअर के ऊपर। इसमें जो मुझे सबसे ज़्यादा चीज़ लगती है कि मैस कंज्यूमरिज्म जो है इस किस्म के टीवी शोज़ और इन्फ्लुएंसर्स बहुत ज़्यादा बढ़ा रहे हैं कि आप टीवी ऑन करते हैं, आप अपना फ़ोन उठाते हैं तो आपको कॉन्टीन्यूली यही मैसेज जा रहा है कि एक अच्छा लाइफस्टाइल होने के लिए आपके पास ये मटीरियल चीज़ें होनी चाहिए, फ़लाँ ब्रांड के कपड़े होने चाहिए, फ़लाँ ब्रांड का मेकअप होना चाहिए। और उसकी वजह से मुझे लगता है कि सब लोगों ने, नॉट सब लोगों ने बट मेजॉरिटी ऑफ द पीपल हैव स्टार्टेड कनेक्टिंग देयर सेल्फ वर्थ टू मटीरियल ऑब्जेक्ट्स। उनको लगता है कि मटीरियल दुनिया ही सब कुछ है। और इसमें जो अक्सर जो है वो जब मीडिया पर्सन से ये सवाल होता है तो वो लोग कहते हैं कि अच्छा आवाम यही देखती है तो हम क्या करें। लेकिन इसमें आई थिंक मीडिया वालों को या जो भी लोग शोज़ करते हैं उनको ये समझने की ज़रूरत है कि दे हैव अ लॉट ऑफ पावर। वो लोग ठीक है, दे आर रिफ्लेक्टिव ऑफ व्हाट पब्लिक थिंक्स, लेकिन एट द सेम टाइम दे हैव पावर टू शेप पब्लिक ओपिनियंस एज वेल। ठीक है। अगर वो अब फॉर इंस्टेंस जैसे शादी पे शोज़ होते हैं और उसमें वो दिखाते हैं कि फ़लाने ब्रांड के कपड़े पहने हैं, फ़लाना मेकअप आर्टिस्ट ने तैयार किया, जो कि मेजॉरिटी ऑफ द पब्लिक कैन नॉट अफोर्ड इट, और आपका जो व्यूअर है वो वही है जो कि वो कर नहीं सकता, बिल्कुल, तो फिर उसके ज़हन पे क्या असर पड़ेगा? उससे यही है कि ऑब्वियसली उसमें बहुत सारे साइकोलॉजिकल मसले आ सकते हैं। उसको एक तो वो एक जो सोशल कंपैरिजन है उससे उसकी सेल्फ एस्टीम बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होगी और उसकी सेल्फ वर्थ कम हो जाएगी कि शायद मैं ये सब अफोर्ड नहीं कर सकता, तो मे बी आई एम नॉट वर्दी इनफ, और मेरे अंदर कुछ भी नहीं है, और हम तो देखो हम ऐसे इलाके में पैदा हुए या मैं ऐसे घराने में पैदा हुआ कि वो जो टीवी के ऊपर वो जो दिखाया जा रहा है वो मेरी रीच से बाहर है, तो शायद मेरी तो जिंदगी की कोई वक़्त ही नहीं। बिल्कुल। अब मैं आते हुए ये रास्ते में सोच रही थी कि ठीक है, इसको इन्हीं शोज़ को, इन्हीं टॉपिक्स को दिखाने का दूसरा तरीका क्या हो सकता है। फॉर इंस्टेंस आपने शादी के रस्म और रवाज पे एक शो करना है तो आप ये भी तो कर सकते हैं कि आप एक किसी हिस्टोरियन को बुला के बिठा लें, आप उस रवाज की हिस्ट्री पूरी जो है अपनी पब्लिक को बताएं, आप किसी सोशियोलॉजिस्ट को बुला के बिठा लें, वो जो रवाज है उनकी सिग्निफिकेंस बताएं। मैं ये नहीं कह रही कि वो इम्पॉर्टेंट नहीं है, शादी के जो रस्म और रवाज हैं दे आर इम्पॉर्टेंट, वो आपकी हिस्ट्री का, कल्चर का, हर चीज़ का पार्ट है, लेकिन आप उनको एक एजुकेशनल वे में भी तो पोर्ट्रे कर सकते हैं ना, इसकी बजाय कि आप एक सुपरफिशियल सिर्फ मटीरियल फॉर्म में वो चीज़ें दिखा रहे हैं। तो शॉपिंग भी दिखाई जाती है आपको? बिल्कुल, वो के मतलब पूरी वार्डरोब्स लेके आ जाते हैं कि हम फलानी जगह गए थे, हमने ये परफ्यूम ख़रीदा, फलानी जगह गए, तो मतलब इसका बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा। और यही है कि यूथ के लिए और आगे आने वाले लोगों के लिए आई थिंक उनके लिए सिर्फ और सिर्फ अपनी वर्थ जो है वो मटीरियल चीज़ों से रिलेटेड होगी। लेकिन क्या ये फ्लिप साइड ऑफ इट, ये क्या एंटरटेनमेंट नहीं है? अब मैं घर में, मैं एक 18-19 साल की लड़की हूँ या लड़का हूँ, मैं घर में बैठा हुआ हूँ पाकिस्तान के किसी दूर उफ्तादा इलाके के अंदर, और मैं टीवी पे बैठ के किसी मॉर्निंग शो होस्ट की फ्रांस की शॉपिंग, उसके जूते और उसके कपड़े और उसने जो पर्स लिए और मेकअप लिए, दैट इज एंटरटेनिंग फॉर, व्हाई नॉट? इसमें क्या है? लेकिन एंटरटेनमेंट के और भी तो बहुत से जरिए हैं। जब ये शोज़ नहीं थे तब भी आई थिंक टीवी लोग देखते थे और वो इतना ही इंटरटेनिंग होता था, पर साथ साथ वो कुछ ना कुछ आपको सिखा भी रहा होता था। जैसे आप इशफाक अहमद साहब का शो आता था ज़ाविया, हाँ, बिल्कुल। तो आप उससे बहुत सारे लाइफ लेसन्स लेके जाते थे, एंटरटेनिंग था लेकिन आप लेसन्स भी बहुत सारे लेके जाते थे। या अगर आपका इस शो में देख रही थी कि पिछला पूरा महीना आपने उतरन पे किया है, उससे एक बहुत अच्छा मैसेज गया है कि एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी भी है। दूसरा, इफ़ यू कैन नॉट अफोर्ड टू बाय न्यू क्लोथ्स तो आप सेकंड हैंड कपड़े भी खरीद सकते हैं, या किसी के उतरे हुए कपड़े पहनने में कोई हर्ज नहीं है। तो ये भी एंटरटेनमेंट भी है, लेकिन साथ साथ आपने हमारा शो फॉलो किया है, वेरी गुड। साथ साथ एक पॉजिटिव मैसेज भी जा रहा है। तो एंटरटेनमेंट के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप इस किस्म की सुपरफिशियल चीज़ें दिखाएं। और आप यकीन कीजिए कि थैंक यू फॉर मेंशनिंग दिस, कि जब हमने वो फीचर किया कि हम उतरे हुए कपड़े पहने और इसमें कोई हर्ज नहीं, और तौसीक अंकल भी रोज़ाना नए कपड़े पहन के नहीं आते, आप यकीन करें लोगों ने अपनी तस्वीरें हमें खींच कर भेजनी शुरू की कि मैंने बड़ा इनकरेज किया है,
اور یہ فلانے کے اپنے کزن کے یا کسی کے اترے ہوئے کپڑے ہم پہن رہے ہیں, اور لوگ ہمیں مینشن کرتے تھے کہ اچھا آج توثیق بھائی یا توثیق انکل کس کے اترے ہوئے کپڑے پہنیں گے, اور وہ بھی انٹرٹینمنٹ بن گئی, اس کو لوگوں نے فالو کرنا شروع کر دیا. تو اٹ از ویری ویری یو آر ایبسولوٹلی رائٹ کہ آپ کے انٹرٹینمنٹ کو ڈیفائن کیسے کرتے ہیں, یہ بڑا ضروری ہے جاننا. اور جو میں پہلے بات کر رہی تھی کہ میڈیا پبلک اوپینین بلڈ کر سکتا ہے, آپ کے اس پچھلے شو سے اگر میں اگزامپل دوں کہ تھرفٹ مارکیٹس یا آن لائن تھرفٹ شاپس ویری کامن اب پاکستان میں بھی, اور جو ینگ لوگ ہیں وہ اس طرف آ رہے ہیں افورڈیبلٹی کی وجہ سے بھی اور انوائرمنٹ کی وجہ سے بھی. تو اگر اس قسم کے شوز ہوں جو ان کو بتائیں کہ اٹ از اوکے ٹو گو دیئر, ان جگہوں پہ جا کے خرید سکتے ہیں, اور اگر کوئی اور پہن کے آ رہا ہے تو اس کو کوئی سوشل سٹگما اٹیچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اس طرح کے شوز سے اس طرح پازیٹیو چیزوں کی ایکسیپٹیبلٹی بھی تو بڑھا سکتے ہیں. اچھا, اب تھوڑا سا آپ کے اس پروفیشن کی طرف آتے ہوئے یہ بتائیے کہ جو ینگ لڑکے لڑکیاں اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں, اور آج کل تو کیریئرز کی ایک بہت بڑی رینج ہمارے سامنے ہے, سائیکالوجی یا کلینکل سائیکالوجسٹ کے لیے کس طرح پڑھائی تو آپ نے بتا دی, کس طرح کی پرسنالٹی ہونی چاہیے؟ وہ کہتے ہیں اس میں بڑا ایپٹیٹیوڈ ہے ابھی ڈاکٹر بننے کا, اس میں بڑا ایپٹیٹیوڈ ہے ایکٹنگ کا, یا اس کو تو شروع سے ہی اس کو جہاز اڑانے کا شوق تھا یا کیبن کرو میں جانے کا شوق. کیا ایپٹیٹیوڈ ہوتا ہے کہ ایک انسان اچھا ماہر نفسیات بنتا ہے؟ اس پہ ایک تو جیسے آپ نے چیز کہی تھی کہ گڈ لسنر ہو, اگر وہ گڈ لسنر نہیں بھی ہے اٹس اوکے, اس میں لرننگ کا اگر ایپٹیٹیوڈ ہے نا, مجھے لگتا ہے آپ کسی بھی فیلڈ میں سکسیزفل ہو سکتے ہیں اف یو آر ریڈی ٹو لرن. اینڈ اس کے ساتھ ساتھ اف یو آر ریڈی ٹو ان لرن, جو آپ نے پچھلی بری چیزیں سیکھی ہیں ان کو آپ ان لرن کریں اور نئی چیزیں آپ لرن کریں. جیسے میں اگر میں اپنی اگزامپل دوں, نیچرلی یا بچپن سے آئی ہیو بین ویری ویری امپلسو امپیشنٹ. میں نیچرلی اچھی لسنر نہیں ہوں, لیکن آئی واز ریڈی ٹو ان لرن دیٹ اینڈ آئی واز ریڈی ٹو لرن ٹو بی اے گڈ لسنر. یعنی نئی چیز سیکھنے کے لیے اتنا ہی ضروری ہے کہ پرانی چیزوں کو ان لرن کیا جائے. اس کو اردو میں کیا کہیں گے؟ ان لرن, یعنی سیکھنے, اپنے سیکھے ہوئے کو مٹایا جائے. بالکل بالکل اوکے, ربڑ سے مٹا کے اس صفحے پہ نئی چیز تحریر کریں. انٹرسٹنگ. اچھا, لیکن اس کے اندر ایک مسئلہ یہ ہے, یہاں پہ آ جاتی ہے لاریب صاحبہ ہماری انا. میں وڈا توثیق حیدر, ہم نے تو جناب یہ بچپن سے سیکھا, اب میں اپنے آپ کو ان لرن کیسے کروں؟ میری ایگو آ جاتی ہے سامنے کہ میں نے زندگی بھر جو کیا, اب مجھے پتا چل گیا کہ میں نے وہ غلط کیا, لیکن میں مانوں کیسے کہ میں نے غلط کیا؟ یہ جو اس قسم کا بیہیویئر ہے, دس از ایکچولی ناٹ, میں پتہ نہیں اس کو اس طرح, اس کو آپ نارمل نہیں کہہ سکتے. اچھا اوکے. اگر آپ میں اتنی زیادہ, آپ جس کو ایگو کہہ رہے ہیں, یہ اتنا سپریورٹی کا ایک کمپلیکس ہے, تو یو نیڈ ہیلپ. کیونکہ سپریورٹی کا کمپلیکس جو ہے اٹ از موسٹلی روٹڈ آپ کے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کمی, کسی نہ کسی انفیریورٹی کے کمپلیکس سے. جو لوگ بہت زیادہ, جن کو آپ عام زبان میں انا پرست یا بہت ایگوئسٹک کہتے ہیں, کہیں نہ کہیں ان کے اندر ایک سینس آف انفیریورٹی ہوتا ہے, جس کو ماسک کرنے کے لیے وہ ایک اس قسم کی پرسنالٹی یا اس قسم کی سیلف بنا لیتے ہیں. بٹ اگین ہو سکتا ہے یہ ان کو خود بھی نہ پتا ہو, یہ کہیں انکانشیس سب کانشیس لیول پہ ہو رہا ہو, لیکن اس قسم کے لوگوں کو ہیلپ کی ضرورت. اچھا, یہ بات درست ہے کہ بچپن, وہ کہتے ہیں جی بچپن میں یا بہت پہلے کا جوانی کا کوئی ایک واقعہ ہوتا ہے جو آپ پہ امپریشن ڈال لیتا ہے اور اس پہ پوری شخصیت کی عمارت کھڑی ہوتی ہے, ایسا ہوتا ہے. اور وہ اس ایک واقعے کو اگر میموری سے دوبارہ سے ری بوٹ کیا جائے تو مسائل, ایسا از اٹ پاسبل کہ ایک واقعہ ہوا زندگی میں اور اس کے بعد پوری زندگی کی نفسیات بدل گئی؟ بالکل. اس میں جیسے میں آپ کو اگزامپل دوں, فار انسٹنس اگر کسی بچے کے ساتھ جنسی تشدد ہو جاتا ہے تو اس کا امپیکٹ پوری زندگی رہے گا, اس کی ازدواجی زندگی پہ بھی ہوگا, اس کے ساتھ ساتھ اس کے اوور آل جو انٹرپرسنل ریلیشنز ہوں گے اپنی زندگی میں, وہ ان کو صحیح سے نہیں مینٹین کر پائے گا. اس کے بہت شارٹ ٹرم ریلیشنز ہوں گے, اس میں فیئر آف ابینڈنمنٹ یا دوسروں کے مجھے چھوڑ جانے کا خوف, اس قسم کی چیزیں بھی ڈیولپ ہو سکتی ہیں. بالکل. اچھا, اور اس کی بات جا کے جڑے گی شاید بچپن میں اس پہ تشدد, جنسی تشدد ہوا ہو, لیکن شاید لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ کیا آپ کا جو پروفیشن ہے اس کی آخر میں پوچھنا چاہوں گا کہ لیگل سٹیٹس کیا ہے؟ کوئی بھی لکھے جی میں ماہر نفسیات ہوں, وہ یہ پریکٹس کر سکتا ہے یا اس کا کوئی لائسنس ہوتا ہے؟ انفارچونیٹلی پاکستان میں بھی اس کی کوئی ریگولیشن نہیں ہے, نہ تو کوئی ریگولیٹنگ باڈی ہے, نہ ہمیں کوئی اس طرح سے لائسنس ملتا ہے. اس کا ایک تو یہ ہے کہ کوئی اسٹینڈرڈ مینٹین نہیں ہو رہا, کوئی بھی جو ہے وہ
کلیم کر سکتا ہے کہ میں کلینکل سائیکالوجسٹ ہوں، کیونکہ لائسنس تو کسی کے پاس بھی نہیں ہے. اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ جہاں بھی کوئی بریچ ہوتا ہے ایتھکس کا، جو آپ کی پروفیشنل ایتھکس ہوتی ہیں، یا کسی نے کلائنٹ کی کانفیڈینشیلٹی بریچ کر دی ہے، یا کسی نے اس کی کوئی ذاتی بات اس کی فیملی تک پہنچا دی، یا کوئی بھی کلائنٹ کو کسی بھی قسم کا نقصان پہنچایا ہے، یا کوئی بھی اس میں ایشو آ رہا ہے، تو وہ آپ کہیں بھی کورٹ آف لاء میں جا کے اس کے خلاف کوئی بھی پٹیشن نہیں کر سکتے، کیونکہ ٹو اسٹارٹ ود کوئی ریگولیٹنگ باڈی ہی نہیں تھی. اور اس کے علاوہ اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ باہر جہاں لائسنس ہوتے ہیں وہاں پہ کنٹینیوئنگ پروفیشنل ڈیولپمنٹ یا کنٹینیوئنگ پروفیشنل ایجوکیشن بھی ہوتی ہے، کہ اگر آپ نے ایک دفعہ لائسنس لے لیا ہے تو ہو سکتا ہے آپ کو ہر 5 سال بعد ایک کورس کرنا ہو. اگر آپ وہ کورس نہیں کریں گے تو آپ کا لائسنس رینیو نہیں ہوگا. اس سے وہ جو پریکٹیشنر ہے یا سائیکالوجسٹ ہے اس کی بھی جو ہے وہ اپ ٹو ڈیٹ رہتی ہے نالج. تو دونوں کو فائدہ ہے، کلائنٹ کو بھی فائدہ ہے، سائیکالوجسٹ کو بھی فائدہ ہے، اور سائیکالوجسٹ کو بھی بہت حد تک لیگل کور مل رہا ہے نا، بہت حد تک لیگل کور مل جاتا ہے اور کلائنٹ کو بھی مل جاتا ہے. لیکن یہ ابھی اس طرح سے پریکٹس جو آپ بتا رہی ہیں یہ آئیڈیل سچویشن ہے جی، ایسا نہیں ہو رہا. نہیں. اچھا، ٹورڈز دی اینڈ جو ہمارے انفلوئنسرز اور میڈیا کے لوگ ہیں، یہ اتنے برے بھی نہیں ہیں جتنا آپ نے منظر کشی کر دی ہے. ویسے پیسہ شیسے کما لیتے ہیں لیکن اس میں کوئی حرج نہیں. ان کو 1-2 ٹپس کیا دیں گے، خاص طور پہ انفلوئنسرز کو، خاص طور پہ ان لوگوں کے جو ظاہر ہے ان کے پاس پاور، آپ نے بڑا اچھا لفظ استعمال کیا تھا کہ اتنی بڑی طاقت ہے، ایک میڈیا پرسنالٹی کے پاس جو طاقت ہے وہ شاید بہت کم لوگوں کے پاس ہے، اس کو آپ پیسوں میں گن بھی نہیں سکتے، وہ ایسی پاور ہے. وہ میں تو کہتا ہوں کئی دفعہ، اور اس پرسنالٹی کے اندر میں کرکٹرز کو بھی شامل کروں گا، جو ہمارے کرکٹ سٹارز ہیں ان کے پاس بھی ایک بڑی اس طاقت کے استعمال کے اوپر پھونک پھونک کے قدم کیسے رکھا جائے کہ ہم وہ نہ کر جائیں جس کا آپ نے ابھی آج ذکر کیا ہے. ہاؤ ڈو وی ڈیفائن، ہاؤ وی اسٹریٹجائز، ہم اپنے راستے کا تعین کیسے کریں گے؟ اس میں جیسے میں نے پہلے اگزامپل دی تھی کہ آپ اپنا ٹاپک وہی شادی رکھیں، کوئی بھی آپ کا ٹاپک ہے، آپ نے آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ کا اپنا پروفٹ موٹیو ہے، آپ کی ویورشپ ہے، آپ کی فالوورشپ ہے، آپ کے اسپانسرز ہیں، آپ نے وہ چیز دکھانی ہے، لیکن آپ اس کو دکھائیں پازیٹیو طریقے سے. جیسے فار انسٹنس اکثر جو ہے وہ ویٹ لاس کو جو ہے وہ بہت نیگیٹیولی پورٹری کیا جا رہا ہوتا ہے، صرف فزیکل خوبصورتی سے آپ ریلیٹ کر رہے ہیں کسی شو میں یا کسی پروڈکٹ کو دکھاتے ہوئے. آپ اس کو دوسری طرح سے بھی تو فریز کر سکتے ہیں، آپ اس کو ہیلتھ کنسرن سے ریلیٹ کر کے دکھا سکتے ہیں. جیسے شادی کا پہلے میں نے ذکر کیا تھا کہ آپ شادی کو جسٹ ایز اے سپرفیشل چیز نہ دکھائیں، آپ اس کی ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ میں جا سکتے ہیں، آپ اس کی سوشولوجیکل جو ہے وہ امپورٹنس یا سگنیفیکینس کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں. تو ویٹ لاس میں وہ جو موٹا شخص ہے وہ اس نفسیاتی امپیکٹ سے نہیں گزرے گا کہ یہ اب ٹیلی ویژن پہ بات ہو رہی ہے تو یہ میری بات ہو رہی ہے، وہ ارد گرد میں فیملی بھی اس کو دیکھ رہی ہے، دوست بھی دیکھ رہے ہیں. اس میں صرف یہ نہیں ہے، اس میں صرف اوبیس یا اوور ویٹ لوگ ہی اس سے امپیکٹ نہیں ہو رہے ہوتے، اس سے بہت زیادہ ایٹنگ ڈس آرڈرز بھی جو ہیں وہ ینگ لوگوں میں اسپیشلی لڑکیوں میں ڈیولپ ہو جاتے ہیں، کہ جس میں شاید وہ انڈر ویٹ ہو لیکن وہ خود کو پرسیو یہ کرے گی کہ میں اوور ویٹ ہوں. وہ کھانا کھانا چھوڑ سکتی ہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ، ایک ڈس آرڈر یہ بھی ہوتا ہے جس میں وہ کھانا کھاتی ہیں لیکن پھر خود کانشیسلی وامٹ کر دیتی ہیں، وامٹ آؤٹ کر دیتی ہیں، یا ایک دم سے بہت زیادہ لائک شارٹ اسپین آف ٹائم میں بہت زیادہ کھانا کھانے لگ جاتے ہیں لوگ. تو یہ بہت زیادہ آپ کی نفسیات پہ اس طرح کی چیزیں امپیکٹ کر رہی ہوتی ہیں. اس لیے آپ نے جو بھی چیز پروموٹ کرنی ہے وہ آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ کا پروفیشن ہے، آپ کا پروفٹ موٹیو ہے، آپ اسی چیز کو پازیٹیولی بھی تو پورٹری کر سکتے ہیں نا. تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ فار یور ٹائم، اور بڑے انٹرسٹنگ انداز میں آپ نے اپنے پروفیشن بھی اور ٹیلی ویژن انڈسٹری جو نفسیاتی اثرات مرتب کر رہی ہے تو اس پہ بات کی. آل دا بیسٹ، تھینک یو ویری مچ. آپ کا شکریہ، آپ نے آج کا رائزنگ پاکستان ہمارے ساتھ ایکسپیرینس کیا، عبداللہ سے لے کے رابیل تک، رابیل سے لے کے لاریب تک، اور لاریب سے لے کے ماہم جمال تک، سارے سیگمنٹس آپ نے دیکھے. کیسے لگے ضرور بتائیے گا ہمارے انسٹاگرام پہ اور ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ. ملیں گے پھر، خوش رہیے، خدا حافظ.